बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, मैं हकीम खालिद महमूद नक्शबंदी मुजद्दिदी एक नई वीडियो के साथ हाजिर हूँ और आप सबको अपने चैनल पर खुशामदीद कहता हूँ। चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि आपको हर रोज़ नई आने वाली वीडियो सबसे पहले मिल सके। वीडियो शेयर भी कर दिया करें ताकि दूसरे लोग भी इससे फ़ायदा हासिल कर सकें। वैज़ा मृत्यु फ़ाहवा यशफ़ीन, जब भी मैं बीमार होता हूँ वही अल्लाह शिफा देता है। शिफा देने वाली अल्लाह की ज़ात है। दुआ खाने से पहले ये दुआ लाज़मी पढ़ लें। नाज़रीन, आज का मेरा मौज़ू है इस्तक़रार हमल। जो ख़वातीन औलाद की महरूमी से परेशान हैं, औलाद नहीं हो रही, उनके लिए आज मैं एक नुस्खा आपको बताऊंगा। लेकिन इससे पहले ये मैं आपको वाज़िया बता दूं कि अक्सर लिख देते हैं बे औलादी का इलाज। अल्लाह ताला ने कुरान में फरमाया है कि जिसको चाहूँ मैं लड़के दूं, जिसको चाहूँ लड़कियां दूं, जिसको चाहूँ दोनों दूं, लड़के और लड़कियां, और जिसको चाहूँ मैं कुछ भी ना दूं। इस पर हमें मुकम्मल तौर पर हमारा ईमान होना चाहिए। और दूसरी बात ये है कि हमल ना ठहरने की कई वजूहात हैं, और आदमी ये कहे कि एक वजूहात, एक नुस्खे से तमाम वजूहात ख़त्म हो जाएंगी, ऐसा नहीं होता। वो इसलिए कि अगर मर्द में नुक्स है तो आदमी औरत को दवाई खिला खिला कर मज़ीद उसको बीमार कर देता है, लेकिन अपनी तशखीस नहीं कराता। वो यही कहता है कि आप में नुक्स है। औरत बेचारी जो है ना, वो दवाई खाती रहती है, लेकिन वो नुक्स मर्द में होता है। ये एक वजह इसकी बहुत सारी हैं। तो अगर मर्द के स्पर्म नहीं है, वो एजोस्पर्मिया है, स्पर्म बिल्कुल नहीं है, तो हमल कैसे ठहरेगा? और औरत को दवाई खिलाने से उसको क्या फ़ायदा होगा? औरत तो तंदुरुस्त है। अगर औरत तंदुरुस्त है, उसमें किसी किस्म का नुक्स नहीं है, कोई बीमारी नहीं है, तो फिर सबसे पहले आदमी को अपना इलाज कराना चाहिए। अगर आदमी के स्पर्म भी मुकम्मल है, पूरे हैं, एक्टिव भी पूरे हैं, लेकिन उसके मादा में पस सेल है, तो फिर भी हमल नहीं ठहरता। ये दो वजूहात होती है मर्दों में। एक तो स्पर्म का बिल्कुल ना होना, दूसरा स्पर्म मौजूद है लेकिन वो कम मकदार में एक्टिव हैं, और तीसरी वजह जो होती है वो है पस सेल। अगर पस सेल भी ज्यादा हों तो फिर, अगर एक्टिव स्पर्म भी पूरे हों तो लेकिन उसमें पस सेल ज्यादा है, तो फिर भी हमल नहीं ठहरता। आगे अगर सबसे पहले तो इसकी तशखीस कराना जरूरी है। तो वो मर्द जो अपनी तशखीस नहीं कराते, सिर्फ औरत को कसूरवार ठहराते हैं, लेकिन औरत भी कसूरवार नहीं होती, ना मर्द कसूरवार होता है, ये अल्लाह ताला की अता है। बीमारी तो एक आती है और उसका इलाज कराना जरूरी है। तो अगर ये आदमी कहे कि औरत कसूरवार है, तो उसको कभी भी कसूरवार ना ठहराएं, इसलिए कि ये अल्लाह की अता है। तो बीमारी के लिहाज से अगर बीमारी लग जाती है तो उसमें भी किसी का कोई कसूर नहीं है। जिस तरह आप बीमारी है, इस तरह ये भी एक बीमारी है, उसका इलाज कराएं आप, अल्लाह ताला शिफा देने वाला है। अगर तो ये भी आपके लिए ज़रूरी है कि अगर नुक्स मर्द में है तो मर्द को अपना इलाज कराना चाहिए, उसको कभी भी दवाई जो है ना ये ना खिलाई जाए। क्योंकि हमारे पास ऐसे केस आते हैं कि नुक्स मर्द में होता है, बेचारी दवाई जो है ना औरत खाती रहती है। ये हमारा कैसा निज़ाम चल गया है। तो ऊपर से उनके जो नंदे वगैरह हैं या सास ससुर है, वो भी उनको ताने मारती है। तो ये कम से कम दीनदार जो आदमी है कभी भी इन बातों पर गौर ना करे। हाँ, अगर मर्द ठीक है, उसके स्पर्म ठीक है, उसमें पास सेल नहीं है, तो फिर तशखीस जो है ना औरत की करानी चाहिए। अब औरत की जो है ना उसमें मुख्तलिफ बीमारियां होती हैं। तो एक तो ये है कि उसमें रहम में वरम भी होता है,
ایک یہ بیماری بھی ہے، اس کی وجہ سے بھی حمل نہیں ٹھہرتا۔ اور اس کے جو بیضہ ہے، آنڈا جس کو ہم کہتے ہیں، آنڈا نہیں بناتی، وہ خارج نہیں ہوتا، بنتا بھی نہیں ہے اور خارج بھی نہیں ہوتا، کیونکہ حمل ٹھہرنے کے لیے یہ ایک قدرتی نظام ہے کہ عورت مہینے میں ایک بیضہ خارج کرتی ہے۔ جب وہ خارج کرتی ہے اس کی کچھ مدت ہوتی ہے، اس کی زندگی کچھ ہوتی ہے، اس دوران ہم بستری کرنے سے حمل ٹھہرتا ہے۔ تو اگر وہ عورت بیضہ نہیں بنا رہی تو پھر ایک دوسرا اس کا نقص یہ بھی ہے۔ تیسری، ہارمونز، مختلف قسم کے ہارمونز ہوتے ہیں، اگر وہ ڈسٹرب ہیں تو اس کی وجہ سے بھی حمل نہیں ٹھہرتا۔ ان میں سے یہ بھی ایک نشانی ہے کہ اگر عورت کو ماہواری حیض وقت پر نہ آئے، لیٹ آتی ہے یا وقت سے پہلے آ جاتی ہے، ایک ترتیب نہیں ہے اس کی، تو اس کی یہ بھی نشانیاں ہیں کہ اس کے ہارمون جو ہے نا وہ ڈسٹرب ہیں، بے ترتیبی ہے۔ یہ اور بھی خواتین کی بیماریاں ہیں، تو یہ تشخیص کرا کر اس کا علاج کرانا پھر یہ ضروری ہے، پھر عورت کا علاج کرانا چاہیے۔ یہ نہیں ہونا چاہیے کہ اگر نقص مرد میں ہے تو عورت کو دوائی کھلاتے رہیں، اگر عورت میں نقص ہے تو مرد دوائی کھاتا رہے۔ تشخیص، کیونکہ مرد کی شارٹ کٹ تشخیص ہے، اس کی ایک ہی رپورٹ سے پتہ چل جاتا ہے کہ اس میں کیا کمی ہے، اور عورت کے مخ سے یعنی کہ کافی ٹیسٹ کرانا پڑتے ہیں جس سے پتہ چلتا ہے کہ اس میں فلاں نقص ہے، پھر اس کی طرف توجہ دینی چاہیے۔ تو آج کا جو میں نسخہ آپ کو بتانے لگا ہوں، اگر رحم میں ورم ہے تو اس کے لیے آج کا نسخہ ہے، یہ کھانے کے لیے نہیں ہے، یہ ایک شافہ ہوتا ہے جس کو ہم بتی کہتے ہیں، کہ ایک روئی کی بتی بنا کر وہ جو دعائیں ہوتی ہیں اس میں لت پت کر کے رحم میں رکھی جاتی ہیں، اور وہ رحم جو ہے نا اس میں جو ورم ہوتا ہے وہ ٹھیک ہو جاتا ہے، اور اگر اس کی وجہ سے حمل نہیں ٹھہرتا تو اس کے لیے یہ آج کا نسخہ جو ہے نا یہ شافہ ہے۔ تو شافہ عرف عام میں اس کو آپ بتی بھی کہہ سکتے ہیں۔ وہ یہ صرف 3 چیزیں ہیں۔ آپ ایک سالم ریٹھا لے لیں، اس کا جو ہے نا پوسٹ اوپر والا چھلکا وہ آپ نے لینا ہے، اور یہ 1 عدد لینا ہے، اور دوسری چیز ہے نمک سیندا۔ نمک سیندا لے لیں آپ، یہ آپ نے 6 ماشا لینا ہے، اور تیسری چیز وہ ہے جو آپ نے لینی ہے وہ ہے فٹکڑی سفید۔ فٹکڑی سفید آپ نے 6 ماشا لینی ہے۔ 3 چیزیں آپ نے اس کو اچھے طریقے سے پیس لیں، کھرل کر لیں، اور زرشک کا پانی لے لیں۔ ایک پودا ہوتا ہے زرشک، اس کے پتے لے کر اس کا پانی حاصل کریں، اور ان دعاؤں کو اس میں خوب رگڑیں، پیسیں اس کو، اور یہ ایک جب ابھی اس میں پانی موجود ہے تو پھر وہ جو روئی ہے اس کے اس دوائی سے آپ نے جب بتی میں لت پت کرنا ہے، اس کو 9 عدد آپ نے وہ روئی لے لیں شافہ بنانے کے لیے، اور اس کو اچھے طریقے سے اس دوائی کو اس میں شامل کر دیں، لت پت کر کے 9 شافے بنا لیں، اور جب عورت حیض سے فارغ ہو، پاک ہو جائے، حیض کا خون آنا بند ہو جائے، غسل کر لے، تو پھر یہ شافے آپ نے 3 دن استعمال کرنے ہیں۔ ایک شافہ رکھیں، 8 گھنٹے کے بعد بدل دیں، پھر 8 گھنٹے کے بعد بدل دیں۔ 3 دن میں یہ 9 شافے جو ہے نا یہ آپ نے استعمال کرنے ہیں، اور 3 دن آپ نے جو ورم کی وجہ سے جن کو حمل نہیں ٹھہرا، ہم بستری نہیں کرنی، تو 3 دن کے بعد پھر آپ ہم بستری کریں تو انشاءاللہ تعالی اگر ورم رحم کی وجہ سے حمل نہیں ٹھہر رہا تو ان شافوں کے استعمال کے بعد انشاءاللہ تعالی اللہ تعالیٰ کرم فرما دے گا، اگر اس کی قسمت میں اللہ نے اولاد لکھی ہے۔ یہ سارے معاملات اللہ کے پاس ہیں، اس لیے اللہ پر بھروسہ رکھیں اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیں۔ خدا حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔